अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस पीटी चैनल पर एक बार फिर खुशामदीद। जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। सन 95 हिजरी की एक बाबरकत रात में बसरा के एक नेक सीरत इंसान इस्माइल के घर में बेटी की पैदाइश हुई। घर में 3 बेटियां पहले से थी, ताहम चौथी का नाम राबिया रखा गया। हज़रत राबिया बसरी का शुमार इस्लाम के उन पाक ख़वातीन में होता है जिनकी ज़िंदगी इब्तिदा से इंतहा तक दरवेशी और बेनियाजी का मिसाल है। पैदाइश की रात आपके वालिद के यहाँ ना तो इतना तेल था कि जिससे नाफ की मालिश की जाती और ना ही इतना कपड़ा था जिससे आपको लपेटा जा सकता। हता कि बदहाली का ये आलम था कि घर में चिराग तक न था। आपकी वालदा ने वालिद से कहा कि पड़ोस में से थोड़ा सा तेल मांग लाओ ताकि घर में कुछ रोशनी हो जाए। तो आप सिर्फ हमसाये के दरवाजे पर हाथ रखकर वापस आ गए और कहने लगे कि दरवाजा नहीं खुल रहा है, क्योंकि आप ये अहद कर चुके थे कि खुदा के सिवा कभी किसी से कुछ नहीं मांगूंगा। राबिया बसरी ने जब होश संभाला तो वालिद का सहारा उनके सर से उठ गया और कहत साली की वजह से आपकी तीनों बहनें भी आपसे जुदा होकर न जाने कहाँ मुकीम हो गईं। आप भी एक तरफ को चल दी और एक जालिम ने पकड़कर जबरदस्ती आपको अपनी कनीज बना लिया और कुछ दिनों के बाद बहुत ही खलील रकम में फरोख्त कर दिया। और उस शख्स ने अपने घर लाकर बेहद मुशक्कत आमेज काम आपसे लेने शुरू कर दिए। एक मर्तबा आप कहीं जा रही थीं कि किसी नामुहर्रम को अपने सामने देखकर इतने जोर से गिरी कि हाथ टूट गया। उस वक्त आपने सर बसजूद होकर अर्ज किया कि या अल्लाह, मैं बेयारो मददगार पहले ही थी और अब हाथ भी टूट चुका है, इसके बावजूद मैं तेरी रजा चाहती हूँ। चुनाचा निदाए गैब आई कि ए राबिया, गमगीन न हो, कल तुझे वो मर्तबा हासिल होगा कि फरिश्ते भी तुझ पर रश्क करेंगे। ये सुनकर आप खुशी खुशी अपने मालिक के यहाँ पहुंच गई और आपका ये मामूल रहा कि दिन में रोजा रखती और रात भर इबादत में सरफ कर देती। एक शब जब आपके मालिक की आंख खुली तो उसने हैरत से चारों तरफ देखा और उस वक्त एक कोने में आपको सजदे में पाया और आपके इर्द गिर्द नूर देखा, जबकि आप अल्लाह ताला से ये अर्ज कर रही थी कि अगर मेरे बस में होता तो हर वक्त तेरी इबादत में गुजारते थी, लेकिन चूंकि तूने मुझे गैर का महकूम बना दिया है इसलिए तेरी बरगाह में देर से हासिल होती हूँ। ये सुनकर आपके आका बहुत परेशान हो गए और ये अहद कर लिया कि मुझे तो अपनी खिदमत लेने की बजाय उल्टी इनकी खिदमत करनी चाहिए। चुनांचे सुबह होते ही आपको आज़ाद कर दिया और फरमाया कि आप यहीं क़याम फरमाएं तो मेरे लिए बाइसे सआदत है। वैसे आप अगर कहीं और जगह जाना चाहें तो आपको इख्तियार है। ये सुनकर आप हुजरे से बाहर निकल आए और जिक्र शगल में मशगूल हो गई। आप शबो रोज में 1000 रकात पढ़ा करती थी और गाहे बगाहे हजरत हसन बसरी की आवाज में भी शरीक होती। एक रिवायत में ये भी है कि इब्तिदा में आप घाटी बजाती थी, बाद में तोबा तायब होकर जंगल में गोशा नशीनी अख्तियार कर ली। आपने उलूम ज़ाहिरी हासिल करने के लिए कूफे का रख्त सफ़र बांध लिया, जो अपने वक्त में बहुत बड़ा इल्मी मरकज़ था। वहाँ से पहले उन्होंने कुरान हकीम हिफ्स किया, उसके बाद दरवेशी और हदीस की तालीम हासिल की। इतनी महारत हासिल की कि आपका वाज सुनकर बड़े बड़े मुहद्दिस और फ़क़िया हैरान रह जाते थे। उनकी बारगाह मारफत में बड़े बड़े उलमा और सूफिया हाजिर होते थे। उनमें सरे फहरस्त इमाम सुफियान सूरी हैं, जिन्हें अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस कहा जाता है। उसके अलावा हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह भी हज़रत राबिया बसरी से निहायत अक़ीदत रखते थे। हज़रत राबिया बहुत कम गुफ्तगू करती थी, अगर कोई सवाल पूछ लेता तो मुख्तसर जवाब देती थी। हर बात में कुरानी आयात का हवाला देती। जब लोगों ने उसकी वजह पूछी तो फरमाया कि इंसान जो कुछ बोलता है फरिश्ते उसे लिखते हैं, इसलिए कुरान की आयतों के सिवा कुछ नहीं बोलती कि कहीं मेरे मुंह से बुरी बात न निकल जाए जिसे फरिश्ते लिख लें। हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब इह्या उलूमुद्दीन में फरमाते हैं कि हज़रत राबिया ने अपने अशार में गरज और आरजू की जिस बहस का जिक्र किया है उससे मुराद अल्लाह ताला के एहसान और इनाम है जो वो अपने बंदों पर रवा रखता है, और जिस खुब इलाही का जिक्र किया गया है उससे मुराद दीदार इलाही और जमाल खुदाबंदी है
और यही मोहब्बत सबसे बेहतर और बरतर है। एक दफ़ा लोगों ने आपसे सवाल किया कि आप निकाह क्यों नहीं करती, तो फरमाया कि मुझे 3 बातों का अंदेशा है, अगर उनमें से मुझे निजात मिल जाए तो मैं निकाह कर लूं। पहली ये कि मरते वक्त ईमान सलामत ले जाऊंगी या नहीं। लोगों ने कहा कि मालूम नहीं। आपने फरमाया कि दूसरी ये कि मेरा एमाल नामा दाएं हाथ में दिया जाएगा या बाएं हाथ में। और तीसरा ये कि क़यामत के दिन एक ग्रोह को बिश्त में दाएं तरफ से ले जाया जाएगा और दूसरे ग्रोह को बाएं तरफ से, तो मैं किस जानिब से जाऊंगी। लोगों ने जवाब दिया कि हमें तो इल्म ही नहीं है। तो हज़रत राबिया फरमाती हैं कि जिसे इतने सारे गम हो वह औरत शोहर की ख्वाहिश कैसे कर सकती है। उसका दिल हर वक्त खौफ इलाही से मामूर रहता था। वो अपने खौफ जहन्नम और ख्वाहिश जन्नत से बेनियाज होकर खुदा को याद करती थी। उनका अकीदा ये था कि खुदा को याद किया जाए क्योंकि वो वहदहू ला शरीक है। उस मोहब्बत का मकसद बारी ताला की खुशनुदी हासिल करना हो, उसका दीदार हासिल करना हो। आप हमेशा रोती थी, फरमाया करती थी कि मैंने सिर्फ अल्लाह ताला ही से मोहब्बत की है। डरती हूँ कि मरते वक्त आवाज ना आए कि राबिया तू हमारे लायक नहीं। वो हमेशा खुरदुरे कंबल का कुर्ता पहनती थी और वसीयत फरमाती थी कि मरने के बाद इसी में दफन की जाऊं। उनके इंतकाल के बाद एक खातून ने उन्हें ख्वाब में देखा कि बहुत ही तिंगती रेशमी कुर्ता पहने हुए थी। खातून ने सवाल किया कि कंबल का कुर्ता कहाँ गया, तो जवाब में कहने लगी कि रहमान ने उस कुर्ते के बदले में ये कुर्ता अता फरमाया है। उस औरत ने कहा कि कुर्ब इलाही के हुसूल का कोई तरीका बताएं, तो जवाब दिया कि कुर्ब इलाही के लिए याद इलाही से बेहतर कोई चीज नहीं। अक्सर वो अशार पढ़ा करती थी जिनका तर्जुमा कुछ यूं है, ऐ मेरे आका, बंदे खिलवतों में तेरा कुर्ब ढूंढते हैं, तेरी असमत के गीत समंदर में मछलियां गाती हैं और तेरे मुकद्दस जलाल की वजह से मौजें एक दूसरे से टकराती हैं। दिन की रोशनी, रात की तारीकी, घूमने वाले आसमान, मुनव्वर चांद, चमकीले तारे सब तेरे सामने सजदा करते हैं और हर चीज एक अंदाज के मुताबिक है क्योंकि तू वनी और कहार है। वो अपनी दुआएं अपने अशार के जरिए बयान करती थी। उस दुआ को अक्सर रातों को छत पर जाकर पढ़ा करती थी। ए मेरे मालिक, सितारे चमक रहे हैं और सब लोगों की आंखें नींद से बंद हैं और हर कोई अपनी खिलवत में है। मैं यहाँ तेरे साथ अकेली हूँ। ए मालिक, अगर मैं दोज़ख के अजाब के खौफ से तेरी इबादत करती हूँ तो तू मुझे दोज़ख में झोंक दे। अगर मैं जन्नत की तवक्को में तेरी इबादत करती हूँ तो मुझे जन्नत से महरूम कर दे। लेकिन अगर मैं महज तेरी खातिर इबादत करती हूँ तो मुझसे अपने हुस्न लाजवाल को पोशीदा न रखना। वो फरमाती थी कि कोई इंसान किस तरह तौबा कर सकता है जब तक उसका मालिक उसको उसकी तौफीक अता न करे और उसे कबूलियत न बख्शे। अगर वो तुम्हारी तरफ रुख करेगा तो तुम भी उसकी तरफ रुख करोगे। फरमाती थी कि अल्लाह ताला से किनात पसंद दिल मांगो, ये बहुत बड़ी नेमत है। दिल को काबू में रखना और अख्तियार होने पर नाजायज ख्वाहिशों को रोकना मर्दानगी है। एक मर्तबा लोगों ने अर्ज किया कि आपकी शीरीन बयानी तो इस काबिल है कि आपको मुसाफिर खाने का निगरान मुकर्रर कर दिया जाए। फरमाया कि मैं तो खुद ही अपने मुसाफिर खाने की मुहाफिज हूँ, क्योंकि जो कुछ मेरे अंदर है उसे बाहर निकाल देती हूँ और जो मेरे बाहर है उसको अंदर जाने नहीं देती। इसलिए मुझे किसी की आमदोरफ्त से कोई सरोकार नहीं है, क्योंकि कल्ब की निगहबान हूँ, खाकी जिस्म की नहीं। एक मर्तबा आपसे सवाल किया गया कि आप इब्लीस को दुश्मन तस्वर करती हैं। फरमाया कि मैं तो रहमान की दोस्ती में मशगूलियत की वजह से इब्लीस की दुश्मनी का तस्वर ही नहीं करती। आलम ख्वाब में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे फरमाया कि क्या तू मुझे महबूब रखती है। तब राबिया ने अर्ज किया कि वो कौन बदनसीब होगा जो आपको महबूब न रखता हो, लेकिन मैं तो हुबे इलाही में ऐसी गर्क हूँ कि उसके सिवा किसी की महबूबियत का तस्वर तक नहीं आता। यही वजह है कि मैं किसी की महबूबियत का एहसास तक बाकी नहीं रखती। लोगों के इस सवाल पर कि मोहब्बत क्या शय है, आपने फरमाया कि मोहब्बत अज़ल से है और अबद तक रहेगी, क्योंकि पूरे आलम में किसी ने उसका एक घोंट तक नहीं चखा, जिसके नतीजे में मोहब्बत अल्लाह ताला में जम होकर रह गई।
ایک مرتبہ کسی نے سوال کیا کہ آپ جس کی عبادت کرتی ہیں کیا وہ آپ کو نظر بھی آتا ہے؟ تو فرمایا کہ اگر نظر نہ آتا تو عبادت کیوں کرتی؟ لوگوں نے جب آپ سے سوال کیا کہ خدا بندے سے کس وقت خوش ہوتا ہے، فرمایا کہ جب بندہ محنت پر اس طرح شکر ادا کرتا ہے جیسا کہ نعمت پر ادا کرتا ہے۔ آپ اکثر فرمایا کرتی تھی کہ صرف زبانی توبہ کرنا جھوٹے لوگوں کا فعل ہے، کیونکہ اگر سچے دل کے ساتھ توبہ کی جائے تو دوبارہ کبھی توبہ کی ضرورت پیش نہ آئے۔ پھر فرمایا کہ معرفت توجہ اللہ کا نام ہے، اور عارف کی شناخت یہ ہے کہ وہ خدا سے پاکیزہ قلب طلب کرے، اور جب عطا کر دیا جائے تو پھر اسی وقت اس کو خدا کے حوالے کرتے، تاکہ حجابات حفاظت میں محفوظ رہ کر مخلوق کی نگاہوں سے پوشیدہ رہے۔ حضرت صالح عامری اکثر یہ فرمایا کرتے تھے کہ جب مسلسل کسی کا دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے تو آخر کار کسی نہ کسی وقت کھول ہی دیا جاتا ہے۔ رابعہ بصری نے آپ کا یہ جملہ سن کر سوال کیا کہ آخر وہ کب کھلے گا، کیونکہ وہ تو کبھی بند ہی نہیں ہوا۔ یہ سن کر حضرت صالح کو آپ کی دانش مندی پر مسرت ہوئی اور اپنی کم عقلی پر رنج ہوا۔ کچھ لوگ زیارت کے لیے حاضر ہوئے تو دیکھا کہ آپ دانتوں سے گوشت کاٹ رہی ہیں۔ انہوں نے سوال کیا کہ آپ کے ہاں چاقو چھری نہیں ہے جو دانتوں سے کام لے رہی ہیں؟ فرمایا کہ میں محض اس خوف سے چاقو چھری نہیں رکھتی کہ کہیں وہ میرے اور میرے محبوب کے رشتے کو منقطع نہ کر دے۔ ایک مرتبہ آپ نے 7 شب و روز مسلسل روزے رکھے اور شب میں قطعاً آرام نہیں کیا، لیکن جب 8ویں دن بھوک کی شدت کی نفس نے فریاد کی کہ مجھے کب تک اذیت دوگی، تو اسی وقت ایک شخص کھانے کو کوئی شے پیالے میں لے کر حاضر ہوا۔ آپ لے کر شمع روشن کرنے اٹھی، اسی وقت گر کے ٹوٹ گیا۔ اس وقت آپ نے ایک دل روز آہ بھر کر اللہ تعالیٰ سے عرض کیا کہ میرے ساتھ کیا معاملہ کیا جا رہا ہے۔ ندا آئی کہ اگر دنیاوی نعمتوں کی طلبگار ہو تو ہم عطا کیے دیتے ہیں، لیکن اس کے عوض میں اپنا درد تمہارے قلب سے نکال لیں گے، اس لیے کہ ہمارے غم اور غم روزگار کا ایک قلب میں رہنا ممکن نہیں ہے۔ یہ ندا سنتے ہی دامن امید چھوڑ کر اپنا دل دنیا کی محبت سے اس طرح خالی کر دیا کہ جس طرح موت کے وقت مرنے والا امید زندگی ترک کر کر قلب کو دنیاوی تصورات سے خالی کر دیتا ہے، اور اس کے بعد آپ بھی دنیا سے اس طرح کنارہ کش ہو گئی کہ ہر صبح یہ دعا کرتی کہ اللہ مجھے اس طرح اپنی جانب متوجہ فرما لے کہ اہل جہان مجھے تیرے سوا کسی کام میں مشغول نہ دیکھے۔ حضرت عبد الواحد عامری بیان کرتے تھے کہ ایک مرتبہ میں اور حضرت سفیان ثوری رابعہ بصری کے مزاج پرسی کے لیے حاضر ہوئے تو کچھ ایسے مرتوب ہوئے کہ لب کشائی کی ہمت ہی نہیں ہو سکی، حتیٰ کہ رابعہ نے خود ہی فرمایا کہ کچھ گفتگو کیجیے، تو ہم دونوں نے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ آپ کا مرض دور فرما دے۔ رابعہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ آپ کا مرض دور فرما دے، اور میں اس عطا کردہ کرشمے کا شکوہ کیسے کر سکتی ہوں، کیونکہ یہ کسی دوست کے لیے بھی مناسب نہیں کہ رضائے دوست کی مخالفت کرے۔ پھر حضرت سفیان نے پوچھا کہ آپ کو کسی شے کی خواہش ہے؟ فرمایا کہ تم صاحب معرفت ہو کر ایسا سوال کرتے ہو، اور بصرہ میں کھجور کی موجودگی کے باوجود 12 سال سے کچھ کھانے کی خواہش ہے، لیکن میں نے محض اس لیے نہیں چکھی کہ بندے کو اپنی مرضی کے مطابق کوئی کام نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ رضا الہی کے بغیر کوئی کام کرنا کفر کے ہم معنی ہے۔ پھر حضرت سفیان نے اپنی دعا کے لیے درخواست کی تو فرمایا کہ اگر تمہارے اندر حب دنیا نہ ہوتی تو تم نیکی کا مجسمہ ہوتے۔ انہوں نے عرض کیا کہ یہ کیا فرما رہی ہیں؟ آپ نے کہا کہ سچ بات کہہ رہی ہوں، کیونکہ اگر ایسا نہ ہوتا تو تم کم عقل باتیں نہیں کرتے، اس لیے کہ جب تمہیں یہ علم ہے کہ دنیا فانی ہے اور فانی شے کی ہر شے فانی ہوا کرتی ہے، اس کے باوجود بھی تم نے یہ سوال کیا کہ آپ کو کس شے کی خواہش ہے۔ یہ سن کر سفیان نے مہوے حیرت ہو کر بارگاہ الہی میں عرض کیا کہ یا اللہ میں تیری رضا گاہ جویا ہوں۔ رابعہ نے فرمایا کہ تمہیں رضا الہی کی جستجو کرتے ہوئے ندامت نہیں ہوتی جبکہ تم خود اس کی رضا کے طالب نہیں ہو۔ حضرت مالک بن دینار کہا کرتے تھے کہ ایک مرتبہ بغرض ملاقات رابعہ کے یہاں پہنچا تو دیکھا کہ ایک ٹوٹا ہوا مٹی کا لوٹا ہے جس سے آپ وضو کرتی ہیں اور پانی پیتی ہیں، اور ایک بوسیدہ چٹائی ہے جس پر ایک اینٹ کا تکیہ بنا کر سوتی ہے۔
میں نے عرض کیا کہ میرے بہت سے احباب مالدار ہیں، اگر اجازت ہو تو ان سے آپ کے لیے کچھ طلب کروں۔ آپ نے سوال کیا کہ کیا مجھے اور تمہیں دولت مندوں کو رزق عطا کرنے والی ایک ہی ذات نہیں ہے؟ تو پھر کیا درویشوں کو ان کی غربت کی وجہ سے اس ذات نے فراموش کر دیا ہے؟ میں نے عرض کیا کہ ایسا تو نہیں ہے۔ فرمایا کہ جب وہ ذات ہی فرد کی ضروریات سے واقف ہے تو پھر ہمیں یاد دہانی دلانے کی کیا ضرورت ہے، اور ہمیں اس کی خوشی میں خوش ہونا چاہیے۔ مشائخین بصرہ میں سے ایک شیخ آپ کے ہاں جا کر بیٹھے اور بیٹھے بیٹھے دنیا کی شکایتیں کرنے لگے، تو رابعہ نے فرمایا کہ غالباً آپ کو دنیا سے بہت لگاؤ ہے، کیونکہ جو شخص جس سے زیادہ محبت کرتا ہے اسی کا ذکر بہت زیادہ کرتا ہے۔ اگر آپ کو دنیا سے لگاؤ نہ ہوتا تو آپ کبھی دنیا کا اس کثرت کے ساتھ ذکر نہ کرتے۔ وفات کے وقت آپ نے مجلس میں حاضر مشائخین سے یہ فرمایا کہ آپ حضرات یہاں سے ہٹ جائیں، ملائکوں کے لیے راستہ چھوڑ دیں۔ چنانچہ سب باہر آ گئے اور دروازہ بند کر دیا۔ اس کے بعد اندر سے یہ آواز سنائی دی کہ اے مطمئن نفس، اپنے مولا کی جانب لوٹ چل۔ اور جب کچھ دیر کے بعد اندر سے آواز آنا بند ہو گئی تو لوگوں نے جب اندر جا کر دیکھا تو روح قفس انصری سے پرواز کر چکی تھی۔ مشائخین کا قول ہے کہ رابعہ نے خدا کی شان میں کبھی کوئی گستاخی نہیں کی اور نہ کبھی دکھ سکھ کی پرواہ کی، اور مخلوق سے کچھ طلب کرنا تو درکنار، اپنے مالک کے حقیقی سے بھی کچھ نہیں مانگا، اور انوکھی شان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ تعالی ہم سب کو قلب سلیم عطا فرمائے اور قرآن اور حدیث پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔